अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ आ रही है मुज़म्मिल? अस्सलाम वालेकुम। चलो ठीक है। अच्छा, पिछली क्लास में हमने नज़्म देखी थी अख्तर शिरानी की, और देश से आने वाले बता। शायर की वजह शोहरत मैंने नहीं बताई थी, वो ज़रा नोट कर लें। अख्तर शिरानी को शायर रोमान कहा जाता है। ठीक है, अगर किसी की समझ में ना आ रहा हो, ये एक एमसीक्यूज भी है बोर्ड का। इस क्लास में सेकेंड ईयर बी में मैंने नहीं बताया था। अख्तर शिरानी को शायर रोमान भी कहा जाता है। शायर रोमान, रे वाव मीम अलिफ नून। शायर रोमान यानी रोमांटिक, जो अंग्रेजी में हम कहते हैं। तो अख्तर शिरानी को शायर रोमान कहा जाता है। ये अख्तर शिरानी की वजह शोहरत है। अभी आपके स्क्रीन पर हमारा चौथा अफसाना जो हम पढ़ने जाएंगे इंशाल्लाह, देखेंगे इसको। बदला। मुसन्निफ का नाम गुलाम रब्बानी आगरो है। उर्दू तर्जुमा निगार या उर्दू तर्जुमा करने वाले मुसन्निफ या राइटर जो हैं वो हैं डॉक्टर हसन कास गंजवी। किताब का हवाला जिससे ये सबक लिया गया वो है तरक्की पसंद अदब। और जैसा कि आप सबको पता ही है, हमारी एक चलता था कि सवाल क्या बनता है। तो सबक ये अफसाना बदला से जो है बोर्ड में खुलासा आता है, सवाल नंबर 5 बनता है इसमें। तो ये ज़रा नोट कर लीजिए तमाम चीज़ें जो आपकी स्क्रीन पर आ रही हैं। उसके बाद नीचे एमसीक्यूज आ रहे हैं, वही तरीक़ाकार हस्ब रिवायत कि अफसाना बदला में घोड़े का नाम क्या है। ठीक है, ये एमसीक्यूज है जो हर साल तकरीबन कम बेश बोर्ड में आता है। पक्षी। पक्षी सिंधी ज़ुबान में परिंदे को भी कहा जाता है। अफसाना बदला में कोचवान का नाम, कोचवान यानी घोड़ा गाड़ी, घोड़ा तांगा चलाने वाले का नाम गुलाब। अफसाना बदला में घोड़े के मालिक का नाम रईस गौस बख्श। अफसाना बदला में गुलाब की बेटी का नाम जुलेखा है, जो उसने अपनी माँ के नाम के ऊपर अपनी बेटी का नाम रखा। अफसाना बदला में घोड़े की नस्ल का ताल्लुक सिंधी से है। अच्छा, इसमें एक और एमसीक्यू का इजाफा कर दें। अफसाना बदला में जो विलन जैसे होता है, मनफी किरदार, विलन का किरदार, निगेटिव करेक्टर, वो खैरू का है। अगर समझ में ना आ रहा हो तो मैं उसके अल्फाज बता देता हूँ। खे ये रे वाव खैरू। ठीक है, तो ये इस तरह के एमसीक्यूज हैं जो इस सबक से बनते हैं बोर्ड में। और इसका खुलासा क्वेश्चन नंबर 5 में बनता है। दूसरी बात कि गुलाम रब्बानी आगरो या डॉक्टर हसन कासगंजवी पर कोई सवाल नहीं आता। जैसे आता है ना, अफसाना निगारी का इर्तिका बताइए, या किसी एक अफसाना निगार के फन पर तबसरा करें। आमतौर पर इन दोनों के बारे में नहीं आता है। अशफाक अहमद, सादत हसन मंटू, गुलाम अब्बास। ठीक है, अगर बोर्ड के पर्चे में आपके ऊपर छोड़ दिया जाए कि आप किसी एक अफसाना निगार के फन पर तबसरा करें, तो ये अब आपकी मर्जी है कि आपने अगर गुलाम रब्बानी आगरो या डॉक्टर हसन कास गंजवी ये याद किया हुआ है तो लिख दें। वैसे इनके नाम अलग से बोर्ड में आइडेंटिफाई जैसे होता है कि दे दिए जाते हैं, उस तरह से जो है नहीं आते। ठीक है, गुलाम रब्बानी आगरो सिंध यूनिवर्सिटी हैदराबाद जामशोरो के वाइस चांसलर रहे। सही है, बहुत ही जैसे होते नहीं है अल्लाह वाले बुजुर्ग टाइप के लोग। तो पीला लिबास अक्सर देखा गया इनको पहने हुए, पाँव में कभी चप्पल नहीं होती थी। लेकिन सिंध यूनिवर्सिटी जामशोरो के वाइस चांसलर है। शोबा उर्दू से भी इनका ताल्लुक रहा। ईसा से डॉक्टर हसन कासगंजवी हैं। अच्छा, ये जो दोनों मुसन्निफ हैं इनका ताल्लुक हैदराबाद सिंध से ही है। और ये जो हमारी टेक्स्ट बुक है, किताब सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड जामशोरो, अगर आप इसका जो पहला सफ़ा होता है फहरिस्त के सामने ही देखें तो इनके नाम आपको यहाँ पर नज़र नहीं आएंगे। ठीक है, इसमें आगे जाके नहीं, ये इनके नाम नहीं है। भारत सिंध यूनिवर्सिटी जामशोरो के वाइस चांसलर रहे गुलाम रब्बानी आगरो। वाइस चांसलर को उर्दू में क्या कहते हैं? जी हाँ, आप में से कोई जवाब देगा?
चांसलर तो वजीर आला होता है, पहले गवर्नर होता था, लेकिन वाइस चांसलर वीसी को उर्दू में क्या कहते हैं? नहीं, नाइब नहीं कहते मरियम, नाइब नहीं कहते। वाइस चांसलर जो यूनिवर्सिटी का वीसी होता है, वीसी, उसे क्या कहा जाता है उर्दू में? जैसे हमारे अभी कराची यूनिवर्सिटी है, कराची यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ कराची के वाइस चांसलर खालिद इराकी साहब हैं, ठीक है। तो सिंध यूनिवर्सिटी जामशोरों की ये वाइस चांसलर रहे अपने ज़माने में। जी, वीसी को उर्दू में क्या कहते हैं? मैंने अभी मौजूदा वीसी वीसी नहीं पूछा, सिंध यूनिवर्सिटी का मोइन अमीर नहीं है। यूनिवर्सिटी के वीसी को क्या कहा जाता है ये पूछा है मैंने आप सबसे। उर्दू में यूनिवर्सिटी के वीसी को क्या कहते हैं उर्दू में? अभी तक किसी की तरफ से कोई जवाब नहीं है, सिर्फ ये मरियम नहीं भेजे तीन आंसर। पेज नंबर 39 किताब में सफ़ा नंबर 39 पर आपका ये सबक जो है वो आ रहा होगा, निकाल लीजिए सबक हम सफ़र, वो आखिरी अफसाना। 39 सफ़ा नंबर 39। जी, किसी को नहीं मालूम वीसी में बता देता हूँ, उर्दू में शेखुल जामिया कहलाता है। शेखुल जामिया, जामिया से मुराद यूनिवर्सिटी, और वाइस से मुराद वो वाइस नहीं जो आवाज़ वाली वाइस होती है, ये होता है VICE वाइस। तो वाइस माने शेखुल जामिया, वाइस चांसलर को, वीसी को जो है यूनिवर्सिटी के, वो शेखुल जामिया उर्दू में कहते हैं, और अंग्रेज़ी में जो है वो वाइस चांसलर या वीसी कहलाता है, ठीक है। गुलाम रब्बानी आगरो का ये सिंधी का अफसाना है जो उर्दू में इन्होंने तर्जुमा किया था डॉक्टर हसरत गंजवी ने। इस अफसाने का जो उन्वान है बदला। अब ये वो बदला नहीं है कि हम जैसे हमारी किसी से लड़ाई हो जाए तो हम एक थप्पड़ मार दें, दूसरा हमें मार दे, डंडा मार दें, बंदूक फायर कर दें, या कोई इसी तरह से कोई बदला लेना हो किसी भी, कोई स्कीम, कोई प्लान बनाकर, ये वो बदला नहीं है, ठीक है। यहाँ इस अफसाने में एक घोड़ा जो है उसका ताल्लुक है, जिसका नाम पक्षी है, और वो गुलाब टांगे वाला जो है उसे रईस गौस बख्श से 5 रुपया जो है वो उसके किराया अदा करता है घोड़ा गाड़ी का। तो अब यहाँ पर जो बदला है वो आखिर में कुछ ऐसे अल्फाज होंगे जो इस सबक का सेंट्रल आइडिया होगा। खुलासा कुछ यूँ है, अपने लफ्ज़ों में बताता चलूँ, कि गुलाब तांगे वाला, जैसे मैंने MCQs में आ रहा भी है कि कोचवान का नाम गुलाब है, तो गुलाब तांगे वाला रईस गौस बख्श का तांगा जो है 5 रुपये किराए पर रोज़ाना के जैसे चलाता था। घोड़े का बड़ा ख्याल रखता था, घोड़े को प्यार करता, जैसे एक जानवर से हो जाती है उनसियत, मोहब्बत। बेटा ये हो सकता है नेटवर्क का प्रॉब्लम हो, कायनात, मेरी तो कोशिश यही है, मैं तो काफ़ी लाउडली ही बोल रहा हूँ। नेटवर्क का कोई इश्यू हो सकता है जिसकी वजह से आवाज़ आप तक वाज़े नहीं आ रही होगी, ठीक है। तो अगर नहीं आ रही मैं फिर भी उनसे कह देता हूँ। मुजम्मिल, अपना अवेश, भाई आवाज़ बहुत कम जा रही है बच्चियों के पास।
जी कि उन्होंने देख लिया है, आवाज़ अब बेहतर हो गई होगी। तो दोबारा से शुरू करता हूँ। खुलासा अपने लफ्ज़ों में, ग़ुलाम रब्बानी आगरा का ये अफ़साना सिंधी में है, लेकिन तर्जुमा ये उर्दू में, ये दोनों तरह से एमसीक्यूज़ भी बनेगा, ठीक है। ये भी बताता चलूँ यहाँ पर कि मुसन्निफ़ का नाम सिंधी में अगर पूछें तो ग़ुलाम रब्बानी आगरा है एमसीक्यूज़ में, और अगर मुसन्निफ़ का नाम उर्दू में जैसे पूछें कि इस अफ़साने बदले का उर्दू तर्जुमा किसने किया, तो फिर डॉक्टर हसन कासगंज भी होगा। सिंधी में ये पक्षी परिंदे को कहते हैं। तो गुलाब तागे वाला 5 रुपये रोज किराया पर रईस, अब आ जाएगी ना, मैंने करवाया है अभी, सही हो गया है थोड़ा आवाज़ का इशू। अबीरा, अब आवाज़ सही आ रही है? चलिए ठीक है। तो अब चलिए दोबारा कंटिन्यू करूँ, सिलसिला टूट जाता है। गुलाब तांगे वाला 5 रुपये रोज़, ये खुलासा बता रहा हूँ मैं इस सबक का। 5 रुपये रोज़ किराए पर रईस गौस बख्श का तांगा किराए पर चलाता था। घोड़े का नाम पक्षी है, और पक्षी जो है वो गुलाब का घोड़ा तो नहीं है, लेकिन वो उसे अपने जैसे मालिक होता है और उसको चीज़ होती है। बहरहाल गुलाब उसका बड़ा ख्याल रखता है, दाना पानी जो भी होता है जानवर का चारा, उसको प्यार करता है, उसको ख्याल रखता है हर तरह से। यहाँ आप किताब में देखेंगे कि एक दो सफ़े पर घोड़े की खूबसूरती, घोड़े की रफ्तार, घोड़े के इशारों पर चलना, और दीगर कोचवानों के घोड़ों से, जो घोड़े की एक होता है जानवरों में कि रेस, तो इस तरह से जो है वो गुलाब की टांगे की खूबियाँ भी जो हैं पक्षी के हवाले से बताई गई हैं। एक दो सफ़हात पर गुलाब के पक्षी जो उसकी टांगे में जानवर है घोड़ा, उसकी खसूसियात बताई गई हैं कि वो बहुत ही खूबसूरत है, सिडोल जिस्म है, बुर्राक रफ्तार है, और जैसे बस रोड पर जैसे आता है तो धरती पर यानी नकारा बज रहा हो, सब टांगे वाले गुलाब के पक्षी को देखकर अपने टांगे पीछे कर लेते हैं। और इसी तरह से गुलाब भी उसका बड़ा ख्याल रखता है, कभी वो बादल कहता है, कभी बाबू कहता है, कभी मोर कहता है। और लेकिन एक तकिया कलाम, जैसे हम कहते हैं ना जुबान आम हो जाना, कि बार बार उस चीज़ का इजहार करना, और वो है कि ये मौला कसम घोड़ा नहीं है बुर्राक है बुर्राक। ये गुलाब टांगे वाले का तकिया कलाम बन जाता है, और वो अपने घोड़े की तारीफ़ें करता है, ना सिर्फ घर में होती है बल्कि दीगर कोचवान जो अड्डा होता है, स्टेशन जिसे हम कहते हैं, टांगा स्टैंड होता है, तो वहाँ पर भी गुलाब घोड़े के टांगे की और उसके पक्षी की बड़ी तारीफ़ें होती हैं। गुलाब के घोड़े में जो खूबियाँ थीं वो आपको किताब में मिल जाएंगी, एक दो पेज पर जो है वो, कि वो खूबसूरत है, मुतनासिब जिस्म है, रफ्तार भी उसकी तेज़ है, इशारों पर चलने वाला जानवर है, हंटर यानी चाबुक जो है वो उसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं। यहाँ पर जिस जगह का जिक्र आ रहा है कि वहाँ पर पुल है, एक चढ़ाई है और वहाँ पर नहर बहती है, वो गुलाब ये बता रहा है कि नहर की चढ़ाई चढ़ते वक्त दीगर तांगे वालों के घोड़े जो थे वो अड़कर खड़े हो जाते थे, लेकिन गुलाब का पक्षी ऐसा था कि उसके लिए चढ़ाई चढ़ाई नहीं थी, यानी बस आनन फानन जैसे रास्ते को पार कर लेना, उबूर कर लेना, ऐसा था। तो नहर का पुल और उसकी चढ़ाई उस पक्षी के लिए कोई मायने नहीं रखती थी, बगैर चाबुक बगैर मारे वो उस चढ़ाई को भी चढ़ जाता था। शाम को जब गुलाब घोड़ा गाड़ी यानी कि लेकर घर आता, तो उसकी बेटी जुलेखा जो कि 9 साल की उम्र की है, 9 ईयर्स, 9 साल की उम्र की है, वो भी उस अपने पक्षी को जो है बड़ा प्यार करती, उसके आगे घास डालती। गुलाब जब खुरेरा यानी एक तरह का कंगा होता है, ब्रश टाइप का जो जानवरों के लिए होता है, गुलाब रात को अपने घोड़े पक्षी को जो है खरेरा या खुरेरा खुरेरा जो है वो करता, तो जुलेखा भी आकर खड़ी हो जाती, और जब गुलाब उसे कहता है कि बेटा जानवर है, दूर खड़ी हो, घास का हाथ लेकर इसके पास ना आ, ये काट लेगा, तो पक्षी के आगे और जुलेखा करीब जाती है और कहती क्या पक्षी तू मुझे काटेगा। तो इस तरह से जो है एक जानवर के साथ उस घर वालों की मोहब्बत जो है वो भी बताई गई है इस अफसाने में। दिन
यानी कि ज़िंदगी इसी डगर पर गुजर रही है। गुलाब को अपने घोड़े से मोहब्बत, उसके घोड़े की जो भी अहमियत है या तारीफ़ें हैं, वो सब अपनी जगह। लेकिन अब जो असल कहानी शुरू होती है, इसमें जो बदला है वो ये है कि इस घोड़े को जो है, तागे को, गुलाब से पहले रईस से खैरू नामी एक शख्स जो है वो चलाता था। यानी गुलाब से पहले ये घोड़ा गाड़ी खैरू नामी शख्स जो है वो चलाता था, लेकिन था मवाली ज्वारी, यानी नशा करने वाला, बुरी आदतों का मालिक, और वो घोड़े का भी ख्याल नहीं रखता था। इसलिए मालिक ने, रईस ने, वो घोड़ा गाड़ी लेकर खैरू से और गुलाब को दी। गुलाब नेक मिजाज था, बीवी भी सुघड़ थी, बच्ची थी, घर में यानी कि हर तरह की वो थी, और जानवर का भी ख्याल रखते थे। अब असल कहानी ये है कि एक दिन बुखार चढ़ा, फीवर हुआ गुलाब को, और गुलाब का जो बुखार था वो मियादी बुखार था। मियादी बुखार किसे कहते हैं जी? मियादी बुखार बुखार की कौन सी किस्म कहलाती है? जी बताइए, मियादी बुखार किसे कहते हैं? एक मुद्दत तक रहने वाला बुखार कौन सा बुखार होता है? नहीं, इंग्लिश में जो इसका एक टेस्ट हो, सॉरी, लैब से जो उसका एक टेस्ट कराया जाता है उसको क्या कहा जाता है? और बुखार की भी तो किस्में होती है ना, मलेरिया, टाइफाइड है, नमूनिया है। तो वो कौन सा बुखार था जो गुलाब को मियादी बुखार चढ़ा? हाँ बेटा, ठीक है मरियम, आपका जवाब टाइफाइड। ठीक है, और इसके लिए विडॉल एक टेस्ट होता है ब्लड का, वो कराया जाता है, जैसे डायग्नोस हो जाता है। विडॉल, VIDL। खैर, तो गुलाब जब स्टेशन पर जाता है, थोड़ा सा ये भी बता दूं, तो वहाँ पर एक जो है कराची का एक लड़का, जो कराची के कॉलेज में पढ़ता था, वो बिल आखिर जो है वो रही इसका गुलाब का ही तांगा जो है वो मंगवाता था। और जब वो लड़का कराची के कॉलेज से पढ़कर गांव जाता, तो गुलाब उस दिन कोई सवारी भी ना बिठाता। वो गुलाब के लिए, यानी कराची से जो है वो लड़का जो कराची के किसी कॉलेज में पढ़ता था, गुलाब के लिए कभी तोहफे भी ले जाता, कभी रेशमी रुमाल, कभी तहबंद वगैरह। तो इस हिसाब से जो है ये भी एक इसका हिस्सा है कहानी का, कि गुलाब के लिए कराची में एक पढ़ने वाला स्टूडेंट जो कराची के किसी कॉलेज में पढ़ता था, जब गांव जाता तो लिख भेजता अपने घर वालों को, स्टेशन पर फला वक्त फला तारीख जो है सिर्फ गुलाब का ही तांगा है और कोई तांगा ना है। तो इस लिहाज से गुलाब भी उसका ख्याल करता लड़के का, और वो उस दिन कोई सवारी ना उठाता सिवाय उस लड़के के। तो गुलाब के लिए वो तोहफे तहائف भी ले जाता, और गुलाब भी उसका जिक्र अपने घर में और अपने दोस्तों में करता कि वो सेठों का एक लड़का है जो इतना मेरा ख्याल करता है वगैरह। बात हो रही थी खैरों की और गुलाब के बुखार की। गुलाब को बुखार चढ़ा, मियादी बुखार चढ़ा, और कई दिन हो गए, बल्कि 3 महीने हो गए। तो ये ज़ाहिर है कि जानवर घर में जो कि बार बर्दारी, यानी ट्रांसपोर्टेशन के काम आता है, नकलो हमल में काम आता है, और जब इस तरह से वो खड़ा रहेगा तो वो ज़ाहिर है उसमें कुछ ना कुछ नुक्स हो जाएगा, ऐब हो जाएगा। तो गुलाब की बीमारी 3 महीने तक तवालत पकड़ गई, और गुलाब का बुखार उतरने में ही नहीं आ रहा था। पक्षी भी घर में खड़ा था, ये देखकर जुलेखा भी उदास रहने लगी, और अक्सर अपने बाप से पूछती, बाबा तू कब ठीक होगा? ठीक है, गुलाब बेचारा क्या जवाब देता? अब ये जो हाल था, ये जो सिचुएशन है, इसमें खैरू को मौका मिल गया बदला लेने का, और उसने मालिक रईस गौस बख्श के कान जाकर भरना शुरू कर दिए कि तूफानी घोड़ा है, इतना महंगा घोड़ा है, और यूं घर में खड़े खड़े बेकार हो जाएगा, ये किसी काबिल नहीं रहेगा। ऐसा करो कि वो घोड़ा लेकर मुझे दे दो, और मैं उसका ख्याल रखूंगा, चलाऊं। बात में वजन था, और ज़ाहिर है ऐसा होता भी है कि अगर कोई चीज़ खड़ी रहे घर में, ऐसी जो काम काज वाली हो, तो अगर वो चारपाई से लग जाए या बीमार हो जाए, बाहर बीमार तो गुलाब हुआ था, पक्षी तो नहीं हुआ था।
لیکن ظاہر ہے جب وہ کام کاج ہی نہیں کرے گا، ہاتھ پاؤں نہیں چلیں گے اس کے، تو وہ کیا کرے گا؟ اب یہاں پہ جانور کے ہاتھ پاؤں بعد میں ڈسٹنگوش مت کرنے بیٹھ جانا ہے۔ تو گلاب بیماری پکڑ گئی، ادھر رئیس نے بھی سوچ بچار کرنا شروع کر دی۔ اس سے پہلے بھی ایک واقعہ یہ ہوا کہ گلاب اور خیرو میں ایک معاملے پر کہ پکھی کی نسل سے متعلق جو ہے بیٹھ گیا تھا۔ ہاں، 3 مہینے تک کھانا پینا کیسے ہوا؟ میں نے بھی ایک چھوٹا سا جملہ کہا تھا کچھ دیر پہلے کہ گلاب کی بیوی بڑی سگھڑ تھی، سلی کا من تھی۔ ظاہر ہے 3 مہینے اچھا خاصا 90 ڈیز کا ایک طویل ڈیوریشن ہے، تو وہ گھرداری چلاتی تھی، سلائی کڑھائی جو بھی کرتی تھی اسے آتی تھی، اس طرح ان کا گزارا ہوا۔ بہرحال کہانی ہے، حقیقت نہیں، ٹھیک ہے۔ تو گلاب میں اور خیرو میں گھوڑے کی نسل سے بھی تھوڑا سا تو میں تکرار ہو گئی۔ گلاب کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو ہے بڑی اعلیٰ نسل کا انگلش ولائتی نسل کا گھوڑا ہے، خیرو سے عربی نسل کا بتاتا تھا۔ دونوں میں اتنی بات بڑھ گئی اور شرط لگ گئی 100 100 روپے کی، اور جب اتنی ضد بحث یا اتنی بڑی بات بڑھتے بڑھتے رئیس تک دونوں پہنچ گئے، اور بھی کچھ گئے لوگ معتبر لوگ، اور رئیس کے پاس جب گئے تو رئیس نے اس جھگڑے کو یوں سلجھایا کہ یہ گھوڑا نہ تو ولائتی نسل کا ہے، یعنی کوئی انگریزی نسل نہیں ہے، نہ ہی کوئی اس کا تعلق عربی نسل سے، بلکہ یہ گھوڑا تو میں نے لاڑ کے میلے میں ادلا بدلا کر کے وٹا سٹا جسے کہتے ہیں وہ کر کے ایک لے لیا تھا، اور یہ سندھی نسل کا گھوڑا ہے، ٹھیک ہے۔ بہرحال یہاں پر یہ جھگڑا تو ختم ہو گیا، لیکن خیرو نے اس بات کو بھی اپنے دل میں بٹھایا ہوا تھا، وہ بدلہ لینا چاہتا تھا۔ اب جب گلاب کی بیماری اتنی طویل ہو گئی اور اسے خیرو نے مالک کے گھوڑے کے کان بھرنا شروع کیے، تو مالک نے بالآخر تھوڑی سی سوچ بچار کے بعد وہ تانگا اور گھوڑا، یعنی کہ گھوڑا گاڑی جو ہے وہ خیرو کو دے دی۔ اب خیرو کے پاس گھوڑا کیا آیا، جیسے ظلم و ستم کے پہاڑ سے اس نے پکھی جانور پر شروع کر دیا۔ دوسری طرف جو زلیخا بھی اداس رہنے لگی، اور پکھی کے جانے سے گھر میں ایک جیسے سناٹا سا ہو گیا، اور جیسے پکھی سے اسے انسیت تھی، پیار تھا، تو زلیخا بھی اپنے باپ سے گلاب سے بار بار پوچھتی، بابا تو کب ٹھیک ہوگا، کب پکھی ہمارے گھر آئے گا وغیرہ۔ خیرو دن بھر اس کو جوتے رکھتا تانگے میں، پکھی کو نہ صرف جوتے رکھتا بلکہ نہ دانا ڈالتا نہ پانی پلاتا۔ چابک، ظاہر ہے میں نے جیسے پہلے کہا کہ وہ ایک اشاروں پر چلنے والا گھوڑا تھا، لیکن پکھی کو جو ہے خیرو نے چابک مار مار کر اس کی کھال ادھیڑ دی، اتنا اس پر ظلم و ستم کرتا۔ اور جب شام کو گیا رئیس کے گھر، تو 5 روپے کرایہ دیتے ہوئے کہا کہ رئیس یہ چال باز گھوڑا ہے، گلاب کے گھر میں کھڑے کھڑے یہ بیکار ہو گیا ہے اور کسی کام کا نہیں رہا۔ رئیس کو بڑی فکر تھی اپنے جانور کی، اپنے گھوڑے کی، اس نے 5 روپے واپس کرتے ہوئے خیرو کو کہا کہ رکھو، 5 روپے تم اپنے پاس رکھو، اور بس مجھے تو اپنے پکھی یعنی گھوڑے کی فکر ہے، تم کسی نہ کسی طرح اسے صحیح کر لو۔ وہ صحیح کیا کرتا؟ وہ تو خود نشہ ہی تھا، وہ تو خود بری عادتوں کا مالک تھا، وہ تو بدلہ لینا چاہ رہا تھا گلاب سے جو اسے تانگا لے گیا تھا۔ تو خیر 5 روپے رئیس نے نہیں لیے، وہ بھی اس نے نشے میں برباد کی۔ اب رفتہ رفتہ وہ پکھی پر یہ ظلم کرتا کہ کبھی تو وہ افیون، افیون کے ڈوڈے یعنی کہ اس کے لڈو ٹائپ کی گولیاں ٹائپ کی بناتا، اور گھوڑے کو جو ہے موقع دے کر اس کو پلا دیتا، اس کے منہ میں ڈال دیتا، جس سے وہ بدحواس ہو جاتا، بدمست ہو جاتا، ٹانگیں مارنے لگتا۔ اور رئیس کے پاس خیرو نے لوگوں کو دکھا کر یعنی آئی وٹنس بنا کر کہ دیکھو گلاب کے گھر یہ گھوڑا جو ہے خراب ہو گیا، دیکھو لاتیں مارتا ہے، قریب نہیں آنے دیتا ہے، اور یہ بیکار ہو گیا، یعنی نشہ آور چیز پلا کر اور اس کو اس طرح سے بدحال کیا گیا، بدمست کیا گیا، پھر لوگوں کو بلا کر دکھایا گیا کہ دیکھو بھائی تم سب بھی دیکھو، میں کوئی جھوٹ تو نہیں کہہ رہا۔ پھر سب نے جا کر رئیس کو کہا بھائی گھوڑا جو ہے واقعی بیکار ہو گیا۔ اب خیرو کے پاس جو وہ آیا اور وہ روزانہ اس پر ظلم و ستم کرتا، نہ پانی پینے دیتا، رات کو بھی سوکھا گھاس جو ہے بس اس کے آگے ڈال دیتا، جہاں کہیں روڈ پر اسے کوئی پانی کا ہود نظر آتا
جیسے ہود ہوتا ہے پانی کا گڈھا نما، اس میں پانی بھرا ہوتا ہے، تو وہ اس کے قریب جیسے ہی پکھی جاتا تو گلاب اس کی لگام کھینچ لیتا اور اسے پانی بھی پینے نہ دیتا۔ سارا دن دھوپ کی شدت میں گھوڑے کو جو ہے اس پر سواریاں اٹھاتا یا دیگر کام کاج کرواتا، لیکن کھانا پینا نہ دیتا۔ دن اسی طرح گزرتے رہے۔ ایک دن گلاب نے خیرو نے یہ کیا کہ بازار سے جو ایک بہت ہی شارپ یعنی نوکیلی کیل خرید کر لایا اور اسے افیون پلا کر چاروں ٹانگیں باندھ کر گرا دیا۔ اس کے بعد خیرو نے گھوڑے کی ران میں جو ہے کیل نما وہ نوکیلی چیز جو ہے وہ ہتھوڑی سے ٹھوک دی گھوڑے کو۔ گھوڑا اور تڑپنے لگا، بیچارہ کیا کرتا، ظاہر ہے بے زبان تھا، کچھ زبان سے تو کہہ نہیں سکتا تھا، تو کیل جیسے ہی اس کی ران میں گوشت میں پیوست ہو گئی، تھوڑی دیر بعد وہ تڑپنے مچلنے لگا۔ اگلے دن خیرو نے جب اس کو تانگے میں باندھا تو عین اسی جگہ پر لکڑی ماری، چابک مارا جہاں پر اس نے کیل جو ہے گھوڑے کی ران میں ٹانگ میں پیوست کی تھی۔ بیچارہ جانور ویسے ہی تکلیف میں تھا، پیٹھ پر سے کھال ویسے ہی ادھڑ چکی تھی مار مار کر، تو اب یہ ظلم اور اس پر ہوا، خیرو نے کیا کہ اس کی ران میں بھی کیل گھونپ دی، اور جب وہ بیچارہ تھک ہار کر یا ویسے ہی نہیں چل پاتا تو وہ عین اسی جگہ پر جہاں پر اس نے ران میں کیل پیوست کی تھی گھوڑے کے چابک یا لکڑی مارتا، جس سے وہ بیچارہ مجبور ہے چلنے لگتا۔ 3 مہینے بعد جب گلاب کا بخار اترا اور جب لوگوں نے اور خود گلاب نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اشاروں پر چلنے والا گھوڑا اتنا کمزور، اتنا لاغر ایسا ہو گیا ہے، اور رئیس کے پاس گیا، رئیس سے کہا کہ رئیس میں یہ گھوڑا گاڑی خریدنا چاہتا ہوں۔ رئیس نے کہا وہ تو ویسے ہی بیکار ہو گئی ہے، وہ تو کسی مصرف کی نہیں رہی، کام کاج کی نہیں رہی، اور تمہارے یہاں گھوڑا کھڑے کھڑے بیکار ہو گیا، اور خیرو جو ہے اس کو چلا رہا ہے۔ خیر 3 4 لوگ جو معتبر لوگ تھے ان کے سامنے قیمت گھوڑے کی، ٹانگے کی اور گھوڑے کی قیمت جو ہے وہ مقرر ہوئی۔ گلاب نے وہ قیمت ادا کی اور پکھی کے پاس گیا اور دیکھا خیرو کیا، تو کہنے لگا میرے پیارے پکھی، میرے بادل، میرے مور، یہ کیا حال ہو گیا؟ اسے چپٹ گیا گلاب، پیار کرنے لگا گردن سے، تو خیرو دور بیٹھا چارپائی پر کھانا کھا رہا تھا، کہہ رہا یہ چال باز مکار گھوڑا ہے، تمہارے یہاں کھڑے کھڑے یہ بیکار ہو گیا، اب جو ہے یہ اسی طرح ہے بہر۔ خیرو سے وہ گھوڑا گاڑی لے کر رئیس کو گھوڑے اور ٹانگے کی قیمت خریدنے کے بعد گلاب وہ گھوڑا گاڑی اپنے گھر لے آیا۔ گلاب وہ گھوڑا گاڑی جیسے گھر لے آیا تو زلیخا دوڑتی ہوئی بھاگتی ہوئی آئی جیسے ان کے گھر عید آ گئی ہو۔ صحیح ہے، خوشی کا مقام اس گھر والوں کے لیے۔ تو گلاب نے گھوڑے کو باندھا اور اسے پیار سے کھریرا کیا، چارہ پانی دیا۔ اتنے دن بعد پکھی کو جو ہے بڑے پیار سے، بڑی محبت، بڑے چاؤ سے جو ہے دانا پانی نصیب ہوا۔ گلاب نے جب وہ کھریرا کر رہا تھا، کنگا جیسے ہوتا ہے جانوروں کا، وہ کر رہا تھا تو اس پر جو ہے وہ کیل جو تھی وہ نظر آئی، نکالی بھارا اسے، تو زلیخا بھی گردن سے لپٹ گئی، پیار کرنے لگی۔ خیر وہ رات بڑے پیار سے جو ہے پکھی کی اپنے نئے مالک کے گھر بسر ہوئی۔ صبح ہوئی، گلاب جیسے تیار ہوا گھوڑا گاڑی کو باندھنے کے لیے۔ گلاب نے گھوڑے کو جیسے ہی گاڑی میں باندھا اور اس کو جو ہے لے کر اسٹیشن جہاں پر دیگر کوچوان بھی موجود تھے گیا، تو زلیخا نے بھی ضد کی، بابا میں بھی تمہارے ساتھ اسٹیشن چلوں گی۔ گلاب نے اپنی بیٹی زلیخا کو اسٹیشن لے کر تاگی میں پیچھے والی سیٹ پر بیٹھ گیا اور اسٹیشن کی طرف چل پڑا۔ لوگ جمع ہو گئے اور گلاب کے پکھی کے حوالے سے باتیں ہونے لگی کہ خیرو نے اس پر بڑا ظلم کیا، مارتا تھا، کھال ادھیڑ دی، کیل گھونپ دی وغیرہ۔ گلاب کیا کرتا، ظاہر ہے وہ کوئی بدلہ ویسے تو لے نہیں سکتا تھا، اور باتوں میں اتنا مصروف ہو گیا کہ دیکھا دور سے خیرو ایک مریل سا گھوڑا ٹانگے میں باندھا ہوا لا رہا،
जुलेखा जो तागे की पिछली निशिस्त पर सीट पर बैठी हुई थी, जब खैरू को दूर से आते हुए देखा और गुलाब ने देखा कि जुलेखा जो है वो आनन फानन दौड़ती हुई तागे के पास जा रही है, गुलाब भी उसके पीछे भागा। और जैसे ही खैरू तागे वाले के करीब पहुंची, अपनी मुट्ठियां भींच गई उसकी, जैसे भींच ली गुस्से में बहुत तेज, जैसे किसी को गुस्सा आता है। उस 9 साल की बेटी गुलाब की जुलेखा को भी बहुत गुस्सा आया और उसने गुस्से में ही कहा, खबरदार खैरू पापी, जो तूने किसी बेजुबान जानवर को मारा, तूने हमारे पक्षी पर भी बड़ा जुल्म किया। अल्लाह तुझसे इस जुल्म का बदला जरूर लेगा। देखिए अब है ये असल अल्फाज अफसाने में जो बदला है, जो जुलेखा की जुबान से अदा हुए कि खबरदार खैरू, जो तूने किसी बेजुबान को मारा, तूने हमारे पक्षी को भी बड़ा बुरा मारा या उसको इस पर जुल्म किए, बेजुबानों को मारता है, अल्लाह तुझसे इसका बदला लेगा। खैर, जुलेखा का गुस्सा और उसका चेहरा, उसकी मुट्ठियाँ, गुलाब ने जुलेखा को गोद में उठा लिया। और दूसरी तरफ खैरू की ये हालत थी कि ऐसा लग रहा था जैसे उसके चेहरे पर किसी ने हल्दी का रंग पोत दिया हो, तो हल्दी मल दी हो, और वो जैसे ज़मीन में गड़ा जा रहा हो, शर्मिंदा था, नादिम था। और गुलाब ने फातिहाना जो है जुलेखा को अपने यानी कि गोद में ले लिया, और ऐसा लग रहा था कि जैसे उसने पक्षी का बदला जो है वो गुलाब से ले लिया हो। ठीक है, ये है इस सबक का खुलासा। पेज नंबर 39 तक ता 47 तक तकरीबन 8 सफ़ा पर मुश्तमिल ये सबक है, जो है अफसाना। और इसमें जो बदला है असल वो जुलेखा के अल्फाज हैं, जो किताब में सफ़ा नंबर 47 पर बिल्कुल आखिरी पैराग्राफ है। पढ़ देता हूँ ये आखिरी पैराग्राफ ताकि आपकी समझ में भी आ जाए। सफ़ा नंबर 47 पर जो इस सबक का बदला जो नाम रखा गया है, वो क्यों बदला रखा गया और बदला क्या है, जो बदला लिया गया वो ये था। आखिरी पैराग्राफ है बिल्कुल जहाँ सबक ख़त्म हो रहा है, 47 पर। जुलेखा की गुस्से से भेजी हुई मुट्ठियाँ, चढ़ी हुई आस्तीन और उसके नहायत जोशीले अल्फाज खैरू को यूं लगे जैसे किसी ने दर्द से उस पर गोली का फायर कर दिया। सारे तांगे वालों ने नहायत नफरत और हिकारत से खैरू की तरफ देखा। खैरू खौफ और निदामत से जैसे लरज रहा था, उसके चेहरे पर जैसे हल्दी का रंग उत गया था। उसने गर्दन नीचे झुका ली, अगर जमीन फट जाती तो उसमें समा जाता। ये देख कर गुलाब ने जुलेखा को गोद में उठा लिया और उसे प्यार करते हुए फातिहाना अंदाज से खैरू की तरफ इस तरह देखा जैसे उससे जुलेखा ने बदला ले लिया। अच्छा, थोड़ा सा और ऊपर जाऊं तो पढ़ देता हूँ। जुलेखा की जैसे ही उस पर नजर पड़ी तो अपने तांगे से उसकी तरफ दौड़ी। वो तीर की तरह खैरू की तरफ बढ़ी तो जा रही थी। गुलाब दोस्तों के पास से उठकर बेटी की तरफ दौड़ा। मबादा, मबादा यानी कहीं ऐसा ना हो, मबादा के मायने मबादा वो कहीं तांगे के नीचे ना आ जाए। जब जुलेखा खैरू के तांगे के बिल्कुल करीब पहुंची तो गुस्से से उसका मुंह सुर्ख था, दोनों मुट्ठियां भिंची हुई थी। उसने अपनी दोनों आसीनों को चढ़ाकर चीख कर कहा, खैरू तांगे वाले, खबरदार जो तूने घोड़े को मारा, बेजुबानों को मारना बड़ा गुनाह है। तूने हमारे पक्षी को भी बेगुनाह मारा था, इसका गुनाह तुम पर जरूर पड़ेगा, खुदा तुमको कभी माफ नहीं करेगा। ये जो इन्वर्टेड कॉमास में सफ़ा नंबर 47 में आखिरी पैराग्राफ से ऊपर ये 3-4 लाइन है, ये है वो असल अल्फाज जो इस सबक का कंक्लूजन है या इस सबक का सेंट्रल आइडिया है, या इस सबक को पढ़कर जो हमें बदला का मफहूम समझ में आता है वो ये है। हाँ जी, अगर किसी को सबक के हवाले से कोई बात पूछनी हो तो पूछिए। अच्छा, जैसे जैसे 7 जनवरी कमिंग जो है वीक में आपका फिर एक टेस्ट आ रहा है, एमसीक्यूज का हो या शॉर्ट क्वेश्चन आंसर का, लॉन्ग क्वेश्चन आंसर का।
ترتیب یا تیاری یا ذہن میں یہ بات رہے کہ جو کچھ بھی ہم نے اب تک پڑھ لیا ہے وہی ہم سب کچھ پوچھیں گے امتحان میں. نہیں بیٹا یہ افسانہ ہے، ریئل اسٹوری نہیں ہے. جیسے ہمارے پرووربس ہوتی ہیں، کہاوتیں ہوتی ہیں، اسی طرح کا یہ واقعہ تو اصل نہیں ہے، صحیح ہے، افسانہ ہے. لیکن افسانے چونکہ حقیقت سے قریب تر ہوتے ہیں تو ہم اسے عام زندگی میں بھی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، ایسا ہی ہو رہا ہوتا ہے. گاؤں دیہاتوں میں کبھی وڈیرہ شاہی کے زیر اتاب مزارے، زمیندار کے زیر اتاب جو ہے وہ کسان ہاری پس رہے ہوتے ہیں. یہ سب چیزیں ہیں، ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں نہیں ہے. بس ایک بے زبان کو جو ہے وہ دکھایا گیا. پکھی سندھی میں ایک پرندے کو بھی کہا جاتا ہے جو جیسے سردیوں میں سائبیریا روس کا جو علاقہ ہے وہاں سے ہوائیں یہاں چلتی ہیں سندھ میں، تو یہاں آ جاتا ہے پرندہ ہجرت کر. تو پکھی سندھی میں پرندے کو بھی کہتے ہیں. جانور گھوڑے کا نہیں نام ہے. انشاءاللہ ٹائم جو ہے ہوا جا رہا ہے، نماز کے بریک کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں. پیش کی سر ہیپی نیو ایئر دے دیتا ہوں آپ سب کو. ظاہر ہے اب جب ہم آئیں گے انشاءاللہ تو نئے سال میں آئیں گے. ویسے تو ہمارا مذہب اسلام یا اسلامی کیلنڈر تقویم میں جو ہے محرم سے نیا سال شروع ہوتا ہے. بھارت ہیپی نیو ایئر تمام طالبات کو جو بھی اس وقت ہیں ہمارے ساتھ موجود. امید ہے اللہ تعالیٰ خیر و عافیت اور کرونا کی وبا سے محفوظ رکھے سب کو اس نئے سال میں. آمین. جی کچھ اور پوچھنا ہے سبق کے حوالے سے؟ اچھا دیکھیں اب تک جتنے بھی سبق نظم غزل ہم نے پڑھی ہیں اگر بورڈ میں پیپر آتا ہے یہ سب آئے گا انشاءاللہ. جزاک اللہ مریم بیٹا، جزاک اللہ. ٹھیک ہے، اب تک جو کچھ بھی ہم پڑھ چکے ہیں، جو بھی ہم نے آن لائن پڑھا یا جو بھی ہم نے فزیکلی پڑھا، انشاءاللہ اگر ہمارے امتحان ہوتے ہیں جیسے کہ منسٹری کہہ رہی ہے، سعید ربی صاحب کہہ رہی ہیں، شفقت محمود کہہ رہے ہیں، وزیر وفاقی وزیر تعلیم، تو اب تک کا جو کچھ ہم نے پڑھا ہے نا انشاءاللہ اسی میں ہمارا 100 نمبر کا پیپر بن جائے گا. ٹھیک ہے، اینی کوشچن سبق کے حوالے سے؟ کچھ پوچھنا ہے سبق کے حوالے سے؟ ایم سی کیوز کچھ دے دیے ہیں جو الگ سے آتے ہیں. باقی ایم سی کیوز وہی رہیں گے. سبق کا نام، مصنف کا نام، کتاب کا حوالہ ضرور ذہن میں رہے. کتاب کا حوالہ میں نے لکھ بھی دیا ہے کہ سبق کا خلاصہ آتا ہے. ٹھیک ہے، اور کچھ پوچھنا؟ چائے پی رہا ہوں، آپ لوگ تو ہیں نہیں. ٹھیک ہے جی کچھ پوچھنا ہے؟ نماز کے بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں، اگر کچھ پوچھنا ہے تو پوچھیے کسی بھی حوالے سے. اس سبق کے حوالے سے نہیں، پیچھے کے نصاب یا سلیبس جو بھی ہم پڑھ چکے ہیں اس میں اگر کوئی پریشانی ہو اس حوالے سے پوچھیے. کورس کے حوالے سے انشاءاللہ فروری کے اینڈ تک جو بھی آخری ہفتہ ہوگا اس میں انشاءاللہ کوشش ہوگی آپ کا کورس ختم کرا دوں. تمام جو بھی بکس ہیں ہماری جو بھی بورڈ کی طرف سے یا گورنمنٹ کی طرف سے ریڈیوس ہوا میں وہ فالو نہیں کروں گا. ہاں یہ آپ کو سہیل صاحب بورڈ کا لیکن مختلف وہ چل رہی ہیں افواہ کے لیے. حقیقت تو ابھی تک کوئی سامنے نہیں آئی ہے ایسی کہ اسٹیئرنگ کمیٹی جو ہوتی ہے سندھ گورنمنٹ کی اسٹیئرنگ کمیٹی وہ فیصلہ کرے گی کہ پیپر کس نوعیت پر لیے جائیں. ٹھیک ہے، ایم سی کیو بیس لیے جائیں یا جو اوور آل تھیوری بیسڈ یا ایم سی کیو بیسڈ دونوں طرح سے جیسے پیپر آتا ہے اسی حساب سے پیپر لیا جائے. اگر ایم سی کیوز آتا ہے تو ویل اینڈ گڈ، اچھی بات ہے. 3 گھنٹے جیسے ہوتے تھے پہلے پیپر کے ہو سکتا ہے ڈیوریشن کم ہوتا ہے، ٹائم کم ہوتا ہے. 100 MCQs ہوتا ہے، 100 مارکس 100 MCQs. نو نگیٹو مارکنگ وہ اچھا ہے، آسان ہو. نقل کے چانسز نہیں ہوں گے پھر. یعنی 100 سوال 100 منٹ 100 نمبر اگر ایم سی کیوز ہوتا ہے. میں ابھی حتمی کچھ نہیں کہہ سکتا کہ بورڈ کا پیپر کس ٹائپ کا ہوگا یا کیا ڈیزائن ہوگا.
صحیح ہے نا. جو بھی ہوگا انشاءاللہ میں آپ لوگوں سے جب جب زحمت دیں میں حاضر ہوں بتانے کے لیے، پڑھانے کے لیے، سمجھانے کے لیے، دام دینہ میں سکھانے ہر طرح سے تعاون کرنے کے لیے. میری جانب سے انشاءاللہ اللہ سے جو ہے کوئی تکلیف، کوئی سبق کے حوالے سے، سوری کورس کے حوالے سے انشاءاللہ کوئی وہ نہیں ہوگی آپ لوگ کو پریشانی یاد کرنے میں، تیاری کرنے میں. انشاءاللہ جو بتاؤں گا وہی سب کچھ آئے گا انشاءاللہ. نہیں نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے کہ جو لاسٹ ایم سی کیو ٹیسٹ ہوا وہ دوبارہ ریپیٹ نہ ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے. اچھا میں نے ایک ایم سی کیوز دیا تھا، اس شاعر نے خطوط بھی لکھے. کیا جواب دیا ہوگا آپ لوگوں نے؟ ایک ایم سی کیوز دیا تھا میں نے، اس شاعر نے خطوط بھی لکھے. شابش شابش مریم. علامہ اقبال، ٹھیک ہے. ویسے ہاں بالکل ٹھیک ہے علامہ اقبال. یہ سمیہ غالب بیٹا آپ کا جواب بھی ٹھیک ہے. اس لیے کہ ہم نے فرسٹ ایئر میں پڑھا تھا کہ خطوط غالب ہیں، لیکن چونکہ میں نے جو غزلیات پڑھائی تھی اس وقت بتایا بھی تھا کہ علامہ اقبال نے خطوط بھی لکھے. وہ بہت بڑی تعداد، ابھی تک ہمارے ان پر کام ہو رہا ہے، ریسرچ ہو رہی ہے، کمبائن ہو رہا ہے. ٹھیک ہے چلیے اوکے. اللہ حافظ.